Welcome to the Cinemato production. How to give audition to being a good actor. Audition. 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 ऑडिशन क्या होता है, ऑडिशन देना इंतहाई ज़रूरी क्यों है और ऑडिशन क्यों लिया जाता है। आज मैं इस टॉपिक पर बात करूंगा कि ऑडिशन क्या है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि ऑडिशन क्या होता है, ऐसे ही चले जाते हैं किसी भी प्रोडक्शन हाउस में और जाकर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि मुझे एक्टर बनना है। एक्टर बनने के लिए ऑडिशन देना इंतहाई ज़रूरी है। ऑडिशन के कुछ स्टेप्स हैं जो आज मैं आपसे शेयर करूंगा। ऑडिशन क्या है, सबसे पहले मैं आपको यह बताता चलूं। ऑडिशन इज लाइक अ इंटरव्यू। जैसे आप दूसरी कंपनीज में इंटरव्यू देने जाते हैं, जैसे आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं या कंप्यूटर इंजीनियर हैं, आप किसी कंपनी में जाते हैं और कहते हैं कि मैं कंप्यूटर इंजीनियर हूं और मुझे जॉब चाहिए, तो वो आपका सिंपल वे में एक ऑडिशन या इंटरव्यू लेता है। आप अगर मीडिया टर्म्स में आ जाएं, मीडिया में उसको ऑडिशन कहा जाता है। एक्टर बनने के लिए ऑडिशन देना जरूरी है। मैं थोड़ा सा बताता चलूं ऑडिशन क्या है। ऑडिशन में सिर्फ एक कास्टिंग डायरेक्टर बैठकर आपके एक्सप्रेशन, बॉडी लैंग्वेज, आपका मूवमेंट और आप कैरेक्टर को कितना समझते हो और कितना स्ट्रांग अपनी परफॉर्मेंस देखते हो, बस यही देखा जाता है। आज मैं 7 स्टेप्स ऑडिशन के बताऊंगा जो आपके लिए इंतहाई जरूरी हैं जानना, जिससे आप कहीं पर भी ऑडिशन देने जाएंगे तो सिलेक्शन होने की 99% गारंटी है। 7 स्टेप्स में से नंबर 1 स्टेप, मेमोराइजिंग डायलॉग। आपको अपना डायलॉग कैसे याद करने हैं, आपको अपने डायलॉग को कैसे परफॉर्म करना है। मेमोराइजिंग डायलॉग में आप, बहुत सारे बच्चे जो ऑडिशन देने जाते हैं, जब वो ऑडिशन वाली जगह पर पहुंचते हैं तो बहुत सारा क्राउड होता है जो ऑडिशन देने आता है। उस क्राउड को देखकर वो बच्चे घबरा जाते हैं। पता नहीं क्यों, आज तक मुझे नहीं समझ आई। मैंने बहुत सारे ऑडिशन लिए हैं, वहां पर बच्चे घबरा जाते हैं, हालांकि उनको घबराना नहीं चाहिए। आप अगर किसी जगह पर ऑडिशन देने गए हैं, आपको एक स्क्रिप्ट मिलेगी, आप उस स्क्रिप्ट को लें, नर्वस हुए बगैर उस स्क्रिप्ट को कंप्लीटली पढ़ें। कंप्लीट पढ़ने के बाद उसके अंदर जो आपका कैरेक्टर है उसको समझें कि इसके अंदर मुझे कैरेक्टर क्या मिला है और उस स्क्रिप्ट को याद करना शुरू करें। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं, स्क्रिप्ट को पूरा याद करने की कोशिश करते हैं। स्क्रिप्ट पूरी याद नहीं होती, लाइन बाय लाइन याद होती है। याद रखें, लाइन बाय लाइन। आप जब भी स्क्रिप्ट लें, लाइन बाय लाइन याद करें, उससे आपको अच्छे तरीके से डायलॉग मेमोराइज होंगे। और नंबर 2 पॉइंट है, बी ओरिजिनल। बहुत सारे बच्चे सेट पर जाते हैं और देखते हैं बच्चे ऑडिशन दे रहे हैं, डायरेक्टर को अच्छा लग रहा है, वो सोचते हैं क्यों ना मैं ये परफॉर्म करूं। वो अपनी गलती का आगाज यहीं से करते हैं। क्यों? क्योंकि जिस तरीके से आप एक फिल्म देख के बोर हो चुके होते हैं, इसी तरीके से कास्टिंग डायरेक्टर सेम ऑडिशन देख के बोर हो चुका होता है। अगर आप उसको कॉपी करेंगे, आप गलती करेंगे। हो सकता है जो आपका ओरिजिनल कैरेक्टर हो, डायरेक्टर को वही चाहिए, तो आप अपना ओरिजिनल दें, बी ओरिजिनल। और हमारा 3rd पॉइंट है, डोंट पैनिक। अगर उर्दू में लिया जाए इस वर्ड को तो घबराना नहीं है। वैसे आपके प्राइम मिनिस्टर भी यही कहते हैं, घबराना नहीं है, सुकून कब्र में है। अच्छा, चलते हैं हम अपने पॉइंट की तरफ। पॉइंट ये है कि बहुत सारे बच्चे जब अपने डायलॉग को कंटिन्यूसली बोल रहे होते हैं, अक्सर वो बीच में भूल जाते हैं, जिसकी वजह से वो घबरा कर अपने एक्सप्रेशन से आउट हो जाते हैं। वो यहां पर गलती करते हैं। क्यों? क्योंकि जब आप अच्छे से डायलॉग दे रहे होते हैं ना, आप एक्सप्रेशन से आउट होते हैं, जब आप अपने डायलॉग को खराब करते हैं तो कास्टिंग डायरेक्टर का आपसे इंटरेस्ट हट जाता है। क्यों? क्योंकि वो उसी फ्लो में आपको देखना चाह रहा होता है, और जब आपका फ्लो टूटता है आपकी एक्टिंग खराब होती है। सो जब भी आप ऑडिशन दे रहे हो और आप बीच में अपनी लाइन को भूल जाएं, तो हमेशा एक स्मार्ट एक्टर वाली हरकत करें। एक स्मार्ट एक्टर क्या करता है, वो हमेशा ओवरलैप करता है। वो जब अपनी लाइन को भूलता है, वो अपने एक्सप्रेशन को आउट नहीं होने देता, वो नेक्स्ट लाइन पे चला जाता है और अपने ऑडिशन को अच्छे तरीके से देता है, जिसकी वजह से वो सिलेक्ट हो जाता है। आप सब ये गलती करते हैं, जब आप लाइन भूलते हैं आप सोचना शुरू करते हैं वो सर ये था। इस वजह से आपके ऊपर से जो इंटरेस्ट होता है वो डायरेक्टर का हट जाता है और आप सिलेक्ट नहीं हो पाते। अगर आप सिलेक्ट होना चाहते हैं तो आप पैनिक नहीं हो, आप ऐसा करें, देखें ऑडिशन के वक्त आपको वर्ड टू वर्ड अपनी लाइंस नहीं देनी होती, आगे पीछे हो जाए इट्स ओके, आप दें, अच्छे से दें, आप सिलेक्ट होंगे। सो डोंट पैनिक। ऑडिशन स्टेप नंबर 4 स्टेप में है, बी फ्रेंडली। आप जब किसी नई जगह जाएं,
ایک انسان جب نئی جگہ پر جاتا ہے ہیلو ہائی کرنا فرض بنتا ہے. اس سے انسان کا کانفیڈنس دکھتا ہے کہ وہ کتنا کانفیڈنٹ ہے. آپ جب نئی جگہ پہ جائیں ہیلو ہائی کریں. ہیلو ہائی کرنے سے دوسرے لوگ آپ سے انٹریکٹ کریں گے اور آپ کی شخصیت باقی لوگوں کی نسبت تھوڑی اچھی لگے گی. تو آپ کو وہاں جاتے ہی فرینڈلی رہنا ہے, فرینڈلی ماحول کریٹ کرنا ہے. پوائنٹ نمبر 5, ایکسپیکٹ نتھنگ. بہت سارے بچے بہت ساری ایکسپیکٹیشن لے کر جاتے ہیں. ہوگا, نہیں ہوگا, کر پاؤں گا, نہیں کر پاؤں گا. بہت سارے بچے گھر پہ بتا کے آتے ہیں بھائی آج میں آڈیشن دینے جا رہا ہوں, دوستوں کو بتا کے آتے ہیں. پھر آتے ہی آتے ڈرنا شروع کر دیتے ہیں اور ایکسپیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں پتہ نہیں وہ مجھے چانس دیں گے نہیں دیں گے. یہ چیزیں آپ کے آڈیشن کو خراب کرتی ہیں, یہ آپ کے اندر ڈر پیدا کرتی ہیں. اور بہت سارے بچے یہی چیزیں سوچ کر گھر سے نہیں نکلتے. آپ نکلیں, آپ جائیں, کچھ بھی ایکسپیکٹ نہ کریں, آپ جائیں, وہاں پر کھڑے ہوں, پرفارمنس دیں. کیا ہوگا؟ زیادہ سے زیادہ آڈیشن خراب ہوگا اور کیا ہوگا؟ آپ کو انکار ملے گی. کچھ بھی ایکسپیکٹ نہ کریں, جانے سے ایک فائدہ ہوگا. آپ نے اس سے پہلے کبھی آڈیشن نہیں دیا, آپ کو نہیں پتا آڈیشن روم کیسا ہوتا ہے, آڈیشن دیتے کیسے ہیں, آڈیشن میں کیا کیا پوچھا جاتا ہے یا آڈیشن کیا ہے. ٹھیک ہے, آپ جائیں گے, کیمرہ فیس کریں گے. بہت بڑے بڑے ایکٹر جو آج ایکٹر ہیں ان کو بھی ان چیزوں سے ہو کر گزرنا پڑا ہے. ان کو بھی ڈی سلیکٹ کیا جاتا تھا, کام نہیں دیا جاتا تھا, کہہ دیا جاتا تھا کہ آپ نے ایکٹنگ اچھی نہیں کی. آپ جائیں, کچھ بھی ایکسپیکٹ نہ کریں, اللہ پر امید رکھیں, جائیں, کریں, ہو سکتا ہے آپ کو کام مل جائے. سو ایکسپیکٹ نتھنگ. سو ناؤ پوائنٹ نمبر 6, بی کانفیڈنٹ. بہت سارے بچے نئی جگہ پر جاتے ہیں, گھبراتے ہیں اور آڈیشن نہیں دے پاتے. ہوتا بھی ہے, جب آپ نئی جگہ پر جاتے ہیں آپ سے آڈیشن نہیں دیا جاتا, آپ گھبرانا شروع ہو جاتے ہو. اور یہ حقیقت ہے, کوئی بھی شخص جب نئی جگہ پر جاتا ہے اس کو ایشو کریٹ ہوتا ہے کیونکہ نئے لوگوں سے آپ فوراً میل جول نہیں کر پاتے. یہی نہیں, آپ اگر اپنے کالج, اپنے اسکول, اپنی یونیورسٹی لائف میں بھی چلے جائیں, جو دوست آپ کے کچھ ٹائم بعد بہت پکے دوست بن جاتے ہیں, شروع میں آپ ان سے ہیلو ہائی بھی نہیں کرتے, آپ اریٹیٹ ہوتے ہو, آپ سے نہیں بات ہوتی. کوئی بات نہیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے یہاں پر. کیونکہ جب آپ چلے گئے ہیں, آپ ایکٹر بننا چاہتے ہیں, آپ کا ڈریم ہے ایکٹر بننا, اور یہی لکیر ہے جس کو آپ پار کر کر ایکٹر بن سکتے ہیں, اور وہ لکیر آڈیشن ہے. تو کیوں نہ پھر خاموشی سے اچھے طریقے سے آڈیشن دیا جائے. اس وقت آپ کو اپنے تھاٹس, اپنا نظریہ چینج کرنا ہوتا ہے. آپ اپنے تھاٹس اور نظریوں کو جب چینج کریں گے آپ کے اندر تھوڑا تھوڑا کانفیڈنس ڈیولپ ہوگا, آپ اس کو اچھے طریقے سے دینے کی کوشش کر پائیں گے. سو بی کانفیڈنٹ, گھبرا کر نہیں, ریلیکس ہو کر آڈیشن دیں. نہ ہوا تو نیکسٹ ٹائم, اگر ہو گیا تو بلے بلے. لاسٹ پوائنٹ نمبر 7, اسمائل اینڈ بریتھ. آپ جب کسی بھی نئی جگہ پر جاتے ہیں آڈیشن دینے, آپ کو چاہیے چہرے پر گلدستہ اسمائل کا رکھتے ہوئے جائیں. اس سے پتہ ہے کیا ہوگا, جو بندہ اداس ہوگا نا وہ بھی آپ کی اسمائل دیکھ کے نا خوش ہوگا. مرا ہوا چہرہ لے کر بہت سارے بچے جاتے ہیں آڈیشن دینے. کیونکہ جو کاسٹنگ ڈائریکٹر ہوتے ہیں نا, وہ صبح سے لے کر شام تک جب آڈیشن لے رہے ہوتے ہیں نا, ان کو ایسے مرے ہوئے اور فلیٹ چہرے دکھ رہے ہوتے ہیں. وہ ایسے چہرے دیکھ کے بور ہو چکا ہوتا ہے, ان کو کوئی ہنستا ہوا چہرہ چاہیے ہوتا ہے. اچھا, بہت سارے بچے جب آڈیشن دیتے ہیں نا, ان کی بریتھ نارمل نہیں ہوتی. پتہ ہے وہ کیسے بریتھنگ کر رہے ہوتے ہیں, ایسے, ہاں سر, نہیں اس سے پہلے, ایسی ان کی بریتھ آ رہی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ کچھ نہیں کر سکتا, یہ پتہ نہیں کیوں پیدا ہو گیا ہے. تو آپ جب کسی جگہ پہ جائیں, اپنے چہرے پہ جو ہے وہ ایک اسمائل رکھیں اور اپنی بریتھ کو نارمل رکھیں, ہنستے ہوئے بات کریں. جی السلام علیکم, جی آڈیشن دینے ہیں, جی آڈیشن دینے ہیں, کیا کرتے ہیں سر, بس اسٹڈی کرتا ہوں. تو جب آپ نارمل رہتے ہو نا, تو ایک کاسٹنگ ڈائریکٹر کو آپ سے بات کرتے ہوئے اچھا لگتا ہے. اچھا, شروع سے لے کر اینڈ تک آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی, میرے ساتھ کچھ تھا. یہ فلم ہم نے بنائی ہے, شینوگئی نام ہے اس کا, اس کے ڈائریکٹر ہیں ابو الیہا. اس کے اندر بہت ساری کاسٹ ہے جو بہت اچھی ایکٹنگ کر رہی ہے. اس فلم کو لازمی دیکھیں, 26 نومبر کو یہ سینما گھر میں جلوہ گر ہوگی. آپ کے قریبی جو بھی سینما ہاؤس ہیں آپ وہاں جا کر دیکھیں, اور اس کا کمنٹ ہمارے سنیمیٹو پیج پر دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.